अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ऑनलाइन गेमिंग में छुपे हुए मज़मरात, इसका हम सबको और या बेशतर लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि जो आजकल एक नया फ़ैशन है कि जिस बच्चे को आप देखते हैं वो आईपैड पे या दूसरे मोबाइल फ़ोन्स पे वो लगा हुआ है गेमिंग खेलने, और हमें एज़ पेरेंट्स पता ही नहीं कि ये जो वर्चुअल वर्ल्ड है इसके अंदर कितने ख़तरात हैं, कितने इसके मज़मरात हैं जो हमारे बच्चों की ज़िंदगियों को ऊपर नीचे कर सकते हैं। और अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा जानना है तो आई वुड रिक्वेस्ट कि आप ये वीडियो वीलॉग ज़रूर देखें, बिकॉज़ इसके अंदर मैं आपसे ना सिर्फ रियल टाइम एक्सपीरियंस शेयर करूँगा बल्कि आपको कुछ तरीके भी बताऊँगा जो मैंने अपनी लाइफ के अंदर अपने पुलिस एक्सपीरियंस में सीखा और उसको अप्लाई करवाया, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके अच्छे रिज़ल्ट्स आए। आज से कुछ अर्सा पहले मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मुझे कॉल की कि आप अगर आप फ्री हैं तो मेरे घर ज़रा आ जाएं। तो आई वेंट टू हिज हाउस इन फेज़ 5 DHA लाहौर। तो मैं जब एंटर हुआ तो मुझे ऐसे लगा जैसे उनको कोई हार्ट अटैक हो रहा है। सो मैंने खैर उनको पकड़ा, मैंने कहा खैरियत है, क्या हो गया, कोई क्राइम हो गया है, डकैती हो गई है, व्हाट हैज़ हैपेंड? तो उन्होंने मुझे कहा कि आप भाभी से बात करें। तो हिज वाइफ वॉकड इन, तो मैंने उनसे पूछा कि व्हाट हैज़ हैपेंड। हुआ ये कि जो उनकी वाइफ थी वो अपनी बेटी के साथ बैठी हुई थी, एंड द चाइल्ड, शी शुड बी अराउंड 14-15 ईयर्स ओल्ड। तो वो बच्ची को गेम खेल रही थी, एंड मैसेज पॉप्ड अप कि हाउ आर यू ब्यूटीफुल। तो वालदा ने जब ये मैसेज पढ़ा तो वो बड़ा परेशान हुई। उन्होंने उससे पूछा कि बेटे ये कौन है? सो उनकी बेटी ने कहा कि मुझे तो नहीं पता, मैं तो जब गेम खेलती हूँ इज़ वन ऑफ द प्लेयर्स, या शी इज़ वन ऑफ द प्लेयर्स, और ये कुछ अरसे से मैं इसके साथ चैटिंग कर रही हूँ बिकॉज ये गेम अच्छी खेलता है एंड आई एम लर्निंग। तो जब माँ ने पूछा कि फिर भी कोई पाकिस्तानी है बाहर का, तो शी द चाइल्ड डिड नॉट हैव एनी आइडिया। ऑब्वियसली परेशानी हुई, क्योंकि आजकल आपको पता ही है कि वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर क्या कुछ हो रहा है, कैसे ब्लैकमेलिंग हो रही है, कैसे बुलिंग हो रही है। सो आई आस्क्ड द चाइल्ड कि बेटे व्हाट हैपेंड। तो वाक़या कुछ इस तरह हुआ कि इस इंसिडेंट से 2 महीने पहले शी वॉज प्लेइंग दिस गेम एंड मैसेज केम कि आई एम सो एंड सो, और आप बहुत अच्छा खेलती हैं और मैं आपके साथ खेलना चाहता हूँ। सो दे स्टार्टेड प्लेइंग, और आस्ता आस्ता वो थोड़ा सा चैटिंग शुरू हो गई। जब चैटिंग शुरू हुई तो वो उसकी बहुत तारीफ़ करने लग गए, जो भी था दूसरी साइड पे, कि यू आर अ वेरी गुड प्लेयर, यू आर वेरी ब्यूटीफुल, दिस एंड दैट। एंड फाइनली प्रेशर डाल के उसने इस बच्ची की एक तस्वीर जो शक्ल की थी वो मंगवा ली, और उसके बाद वो तारीफ़ों के पहले पुल बांधे और फिर प्रेशर डालना शुरू किया कि मुझे अपना आप कपड़ों में पूरी एक तस्वीर भेजो, एंड यू आर वेरी ब्यूटीफुल, एंड जो भी चीज़ें होती हैं आपके साथ, आपको इल्म ही है इस बात का। सो इसने खैर रजिस्ट किया, जब रजिस्ट किया तो उसने बुलिंग शुरू कर दी कि मैं आपके पेरेंट्स को बता दूंगा, और इसको कोई आइडिया नहीं कि दूसरी साइड पे कौन है। सो इसने अपनी को फ्रेंड से बात की। अब जाहिर है एक 14-15 साल की बच्चियों को क्या पता कि इस तरह के मैटर्स को कैसे हैंडल करना है। ऑब्वियसली वो घबरा गई, डर गई, उसका स्कूल की परफॉर्मेंस ख़राब हो गई, रात को परेशानी में उसको नींद ना आए। सो मैंने क्या किया कि मैंने उसकी जगह बैठ के मैसेजिंग शुरू कर दी, लेकिन वो ज़ाहिर क्रिमिनल था, और मैं तो इन लोगों को मॉन्स्टर कहता हूँ। ही और शी मस्ट हैव रियलाइज्ड कि कोई और बंदा है, क्योंकि मैं जितना भी उस बच्ची की एज पे जाके मैसेजिंग करता, बहरहाल अगले को अंदाज़ा हो जाता है कि कोई बड़ा आदमी है। सो वो उसने डिलीट किया। जब हमने आईपी एड्रेस चेक कराने की कोशिश की तो पता ये लगा कि वो आईपी जो है वो पाकिस्तान से बाहर मुल्क की है। इस किस्से को बताने का मकसद ये था कि ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं है मेरे अजीज़ दोस्तों, ये बहुत सारे घरों में हो रहा है। प्यू की जो रिसर्च है, अमेरिका का एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो मुख्तलिफ़ चीज़ों की सैम्पलिंग करती है, फिर रिसर्च करती है, या अमेरिकन साइकेट्रिक सोसाइटी की जो रिसर्च है, या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो रिसर्च है, वो सारी रिसर्चेज यही बताती हैं कि जो बच्चे एक वक्त से ज़्यादा मोबाइल फ़ोन्स, आई टैब्स या किसी किस्म की वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर रहते हैं, उनके ऊपर 3-4 मेजर असरात हैं। पहला तो असर ये है कि वो दे बिकम स्लीपलेस, क्योंकि ये एक ऐसी ड्रग एडिक्शन है, और ये मैं समझता हूँ कि जैसा हेरोइन है, आइस है, या और इस तरह की ड्रग्स हैं, मोबाइल फ़ोन एडिक्शन भी उसी लेवल या उससे बढ़ के है। सो ये रिसर्च बताती है कि वो बच्चे पहले तो स्लीपलेस होते हैं, फिर उनके ग्रेड्स गिरते हैं, फिर वो सोशल आइसोलेशन में चले जाते हैं, एंड देन फाइनली दे बिकम ओबीस, मोटे हो जाते हैं,
بالکل بیڈ سے اٹھتے ہی نہیں ہیں, ہر وقت موبائل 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 اس کو لے کے پھرتے رہتے ہیں, اور اس کے باقی جو پھر اثرات ہیں سائیکولوجیکل اور سوشل وہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. دوسری جو چیز سب سے بڑی اس کے اندر ریسرچ نے بتائی کہ جو بلنگ کا چانس ہے وہ 85% ہوتا ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی گیمنگ کر رہا ہے 13-14 سال کا بچہ یا بچی, اور دوسری سائڈ سے اس کو بلنگ شروع ہو جائے, اس کو کوئی گالی دے دے یا کوئی اس کو بد کلامی کرے یا بد لحاظی کرے یا اس کا کوئی مذاق اڑائے, تو اس بچے پہ آپ سوچئے کہ کتنا اثر ہوگا. سو آل سیٹ اینڈ ڈن, آئی تھنک دس از ون آف دا میجر ایشوز وچ وی نیڈ ٹو سی, وی نیڈ ٹو ایڈریس اینڈ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. کمنگ ٹو وے فارورڈ, دیکھیں یہ ایک ایسی چیز ہے, موبائل فون از ناؤ پارٹ آف آور لائفس. آلدو میں ایک بہت بڑا پروپوننٹ ہوں کہ 15 سال کی عمر تک کسی بچے کے پاس موبائل فون نہیں ہونا چاہیے. اور آپ کے شاید علم میں ہی ہوگا کہ آسٹریلیا نے بھی بین کر دیا اور انگلینڈ بین کرنے لگا ہے ٹل دی ایج آف 16 کہ کوئی سوشل میڈیا ایکسیس نہیں ہوگی کسی بچے کو ٹل دی ایج آف 16. لیکن ہم اس میں ظاہر ہے پیچھے ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں بیسڈ آن مائی ایکسپیرینس کہ 15 سال تک بچے کا بہت کم عقلی ہوتی ہے, میچورٹی نہیں ہوتی, اور بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں وہ کوئی نہ کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ان بچوں کے ساتھ کر لیں. بہرحال اگر آپ موبائل فون دے بھی دیں اپنے بچے کو تو میری آپ سے 2-3 گزارشات ہوں گی. پہلے تو ٹائم کریں اس کو. میں سمجھتا ہوں کہ 1 گھنٹے سے زیادہ بالکل اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ گیمنگ کریں یا جو بھی انہوں نے اپنا موبائل فون یوز کرنا ہے. 1 گھنٹہ بہت ہے. اینڈ نمبر 2, اگر انہوں نے گیمنگ کرنی ہے تو میں یہ بڑا فورسفلی ریکویسٹ کروں گا کہ ایک نہ ایک پیرنٹ ضرور بیٹھے. نمبر 3, آپ کے بچے کے ساتھ آپ کو بات کرنی پڑے گی. یو کین ناٹ بی لائک کہ جی آپ ان کو ڈر خوف یا ڈرا دھمکا کے رکھیں. نہیں, یو نیڈ ٹو ٹاک ٹو دیم کہ بیٹے اگر کوئی اس طرح کا ان نون بندہ آپ کو میسیج بھیجتا ہے, نمبر 1 ڈونٹ رسپونڈ. نمبر 2, اگر آپ کو ذرا سا بھی شک پڑتا ہے کہ یہ بلی ہے تو آپ فوراً ہمیں بتائیں اور اس کو بلاک کر دیں. نمبر 4, کوشش کریں کہ بچہ اگر گیمنگ کر رہا ہے یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو یوز کر رہا ہے تو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کرے جن کو آپ بھی جانتے ہو. دیکھیں جب ہم چھوٹے تھے, ہم کہیں جاتے تھے تو ہمارے پیرنٹس پہلے اس دوست کے گھر والوں کو پتہ کرتے تھے, اور کچھ تو ایسے ماں باپ بھی تھے کہ وہ باہر گاڑی میں بیٹھے رہتے تھے جب تک بچہ واپس نہیں آتا تھا. اس میں کوئی اسپیس کی وائلیشن نہیں ہے میرے دوستوں. یہ آج کل ایک نیا فیڈ آ گیا کہ وی کین ناٹ وائلیٹ دس. اٹس ناٹ اباؤٹ اسپیس, اٹ از اباؤٹ گارڈنگ یور چائلڈ فرام ان نون اینیمیز. سو یہ بڑا ضروری ہے. 5واں دیکھیں, ہم اپنے بچوں کو فزیکل تھریٹ سے بچاتے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ وہ سائیکل سے گریں, موٹر سائیکل سے گریں, ان کو کوئی چوٹ آئے. لیکن اگر ان کو چوٹ آ بھی جائے, ان کی ہڈی بھی ٹوٹ جائے تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی. لیکن ورچوئل ورلڈ کی چوٹ, میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں, میں نے بہت سارے ایسے کیسز ہینڈل کیے ہیں کہ ورچوئل ورلڈ کی چوٹ, خاص طور سے اگر آپ اپنی کوئی تصویر اپلوڈ کر دیں, اپنا کوئی اس طرح کی چیٹ کر لیں جو آپ کے خلاف یوز ہو سکے, دیٹ از لائف لانگ. وہ آپ کو, اور آج کل تو ڈیپ فیک کا زمانہ ہے, آپ اپنی تصویر کسی چیز کے ساتھ, کسی بھی باڈی کے ساتھ لگا کے آپ اس کو آن ایئر کر دیں, وہ تو بات کی بات ہے نا کہ وہ آپ پروو کریں کہ وہ آپ نہیں تھے. سو اٹس اے ویری, آئی وڈ سے ڈینجرس ٹائمس, اینڈ وی ایز پیرنٹس نیڈ ٹو بی کاگنیزنٹ آف دس. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے بچوں سے ضرور کھل کے بات کریں. ایز اے سیڈ ارلیئر, ان سے ہم اس جو گیمنگ ہے یا سوشل میڈیا ایپس کی ایک پراپر ان کے ساتھ ڈسکشن کر کے ڈوز اینڈ ڈونٹس کو ڈیسائیڈ کریں, اور ان کو بتائیں کہ بیٹا اگر کبھی بھی آپ کو فیل ہو کہ دیر از سم تھنگ رانگ, ایٹ ونس کم ٹو اس. اور شیئرنگ آف پکچرز یہ تو خیر نو ہے, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ یو کین ناٹ شیئر یور پکچرز ود اسٹرینجرز اور ود سم بڈی یو ڈونٹ نو, بیکاز دوز پکچرز ایز اے سیڈ ارلیئر کین بی یوزڈ ان ویری بیڈ ویز. لاسٹلی میں آپ سے یہ بھی ضرور آپ کو ہائی لائٹ کر دوں کہ دیر از ڈارک ویب وچ از 95% آف دا انٹرنیٹ. ہم جو دیکھتے ہیں انٹرنیٹ یہ 5% ہے. اس ڈارک ویب کے اوپر زیادہ تر کرمنالٹی ہے. جو اس طرح کے کرمنلز ہیں جو بچوں کو پھنساتے ہیں اور بچوں پہ پریشر ڈالتے ہیں ٹو شیئر سرٹن تھنگس ود دیم, وہ فوراً ڈارک ویب پہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے. سو ہمیں اس رسک کو بڑا سیریسلی لینا پڑے گا, اینڈ وی ہیو ٹو بی ویری الرٹ. اور میرا خیال ہے کہ جتنا آپ بچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں گے, ان سے ڈوز اینڈ ڈونٹس ڈیسائیڈ کریں گے, اتنا ہی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو
مشکلات سے بچائیں گے اور مصیبتوں سے بچائیں گے. آن لائن گیمنگ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل چونکہ ایک ایکسیپٹیڈ نارم ہے, آل دو اگین ایز اے سیٹ کہ 15 سال سے پہلے تو نہیں ہونا چاہیے, بٹ اگر ہے تو دین آئی تھنک وی نیڈ ٹو بی ویری ویری الرٹ. تھینک یو ویری مچ.